बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमन आलम के सर पर लटकती तलवार। दुनिया भर में जंगी तैयारियां अरूज पर। अमेरिका चीन के खिलाफ अपने इत्तेहादी जमा कर रहा है। भारत को पैसिफिक कमांड में शामिल करके उसे इस जंग का हिस्सा बनाया गया है और जापान और ताइवान भी मुकम्मल तैयारी में है। ताइवान अक़वाम मुत्तहिदा का हिस्सा नहीं और पूरी दुनिया में उसको सिर्फ अमेरिका तस्लीम करता है और उस इलाके को चीन के खिलाफ इस्तेमाल करता है। दुनिया में जंगों का माहौल कायम है और चीन के इर्द गिर्द 8 से 10 मुल्क बराह रास्त जंग की तैयारी में मसरूफ़ हैं। ऑस्ट्रेलिया से लेकर चीन के इर्द गिर्द ताइवान, जापान, कोरिया, फिलिपाइन, थाईलैंड, सिंगापुर, म्यांमार, वियतनाम, कम्बोडिया, मलेशिया और ब्रुनेई दारुल इस्लाम सभी ममालिक इस जंग का हिस्सा हो सकते हैं। मज़ीद डिस्कस करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर दबा दें। कोरोना वबा के दिनों में एक तरफ दुनिया की नज़रें इस वबाई मर्ज़ पर मरकूज़ हैं, लेकिन दूसरी तरफ दिफाई लिहाज से खामोश हलचल भी बहुत तेज़ी से फैलती हुई नज़र आ रही है। हाल ही में बरतानिया ने अपनी अफवाज का बजट $21 बिलियन बढ़ा दिया, लेकिन इसको मुस्तहकम रखने का हुकूमती दावा पूरा नहीं हो सका। बोरिस जॉनसन ने आलमी हालात को दूसरी जंग अजीम के बाद सबसे ज़्यादा ख़तरनाक करार दिया है। यानी इस वक्त दुनिया के हालात बहुत ख़तरनाक हैं, जो कि सर जंग में भी नहीं थे। यकीनन दुनिया में जंगों का माहौल कायम है और चीन के इर्द गिर्द 8 से 10 मुल्क बराह रास्त जंग की तैयारी में मसरूफ़ हैं। भारत की जालिमाना पॉलिसियों के नतीजे में भी उसके सभी हमसाया मुल्क अलर्ट हैं। तुर्की के इर्द गिर्द भी शदीद कशीदगी है और खलीज में भी नई हलचल मच चुकी है। गोया जंग का दंगल बजने को हर जगह तैयार है। दुनिया में इस वक्त सबसे ज़्यादा खतरनाक सूरत हाल में चीन के इर्द गिर्द उसके सभी अतराफ में जंग का माहौल है। जनूबी चीन के समुद्री इलाकों में मौजूद सभी ममालिक में तशवीश और दहशत बरकरार है। ऑस्ट्रेलिया से लेकर चीन के इर्द गिर्द ताइवान, जापान, कोरिया, फिलिपाइन, लाओस, थाईलैंड, सिंगापुर, म्यांमार, वियतनाम, कम्बोडिया, मलेशिया और ब्रुनेई दारुल इस्लाम सभी ममालिक इस जंग का हिस्सा हो सकते हैं। अमेरिका की इस इलाके में मुदाखलत ने हालात कशीदा कर दिए हैं, लेकिन ये तनाज़ात इलाकाई और सियासी नोयत के हैं जिन पर बहुत मरतबा मुज़ाकरात भी हुए हैं। ये इलाका तकरीबन 35 लाख मुरबा किलोमीटर पर मुहित है, जहाँ कई गैर आबाद जजीरे मौजूद हैं जिन पर मुख्तलिफ ममालिक अपनी मलकियत का दावा करते हैं। दरअसल इस इलाके में मौजूद कुदरती वसाइल मसला की बहुत बड़ी जड़ हैं, क्योंकि ये तमाम तेल के वसी ज़खायर मौजूद हैं। इसके अलावा यहाँ समुद्री वसाइल हैं जो खुराक का एक बहुत वसी ज़ख़ीरा है। अमरीकियों की इस इलाके में दिलचस्पी की सबसे बड़ी वजह उस इलाके के वसाइल और तजारती अहमियत है, क्योंकि तकरीबन $3 खरब की तजारत इसी समुद्री रास्ते से गुजरती है। इस इलाके में तकरीबन 250 छोटे छोटे जजीरा हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा सतह समुंदर से चंद फुट ही ऊपर हैं और यहाँ कोई आबादी नहीं है। इन जजीरों को चंद साल पहले तक ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती थी, लेकिन चीन ने चंद जजीरों पर कब्जा करके उन पर फौजी अड्डे बना लिए हैं और उन जजीरों को मसनूई जजीरों की तमीर करके आपस में मुंसलिक कर दिया है। अमेरिका ने भारत को पैसिफिक कमांड में शामिल करके उसे इस जंग का हिस्सा बनाया गया है। जापान और ताइवान भी मुकम्मल तैयारी में हैं। इसकी बड़ी वजह यह है कि यहाँ से हर रोज़ तकरीबन 10 मिलियन बैरल तेल लेकर बहरी जहाज़ गुजरते हैं। खुद इस इलाके में तकरीबन 8 बिलियन बैरल तेल की मौजूदगी का तखमीना है। इस तरह फिलिपाइन के सैलों के इर्द गिर्द कुदरती तौर पर मछलियों और दीगर समुद्री अयात के वसी ज़खायर मौजूद हैं, जिसको निकालने के लिए फिलिपाइन जिस इलाके पर अपना हक जिताता है उसको चीन तस्लीम नहीं करता। फिलिपाइन में अमरीकी अड्डे हैं जो फिलिपाइन ने चीन से दिफा के लिए दे रखे हैं। ताइवान अक़वाम मुत्तहिदा का हिस्सा नहीं और पूरी दुनिया में उसको सिर्फ अमेरिका तस्लीम करता है और इस इलाके को चीन के खिलाफ इस्तेमाल करता है। तरीक़ी लिहाज से ये इलाका चीन का हिस्सा है। 1949 में कम्युनिज़म इनकलाब के बाद ज़्यादातर ताइवान के जजीरे पर आकर उमरा बस गए थे, जिनको अमरीकियों ने तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया था। ऐसे में चीन को तंग करने के लिए इलाका बहुत मुनासिब था। ताइवान को वसी पैमाने पर हथियारों की फराहमी अमेरिका हमेशा करता आया है। जापान ने पिछले चंद माह से तेज़ी से अपनी पोजीशन तब्दील की। अमेरिका, भारत, जापान और ताइवान भी मुसलसल राब्ते में है और फ़ौजी मशकों के अलावा हथियारों की मुसलसल परवाज़ें और बहरी जहाज़ों का गश्त जारी है। अमेरिका ने इलाका में 2 जजीरों पर अपनी अफवाज को पहुँचाना शुरू कर दिया है। गोएम जजीरे पर अमेरिका के 3 फौजी अड्डे हैं, जिस पर अमेरिकी इलाका हवाई से फ़ौजियों की नकल व हमल शुरू कर दी गई है। ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका इस जजीरे को जंग की सूरत में इस्तेमाल करने का मुआहदा कर चुके हैं। जापान ने इस इलाके में तनसीबात कायम करने के लिए $3 अरब फराहम किए हैं, जबकि जापान अमेरिकी अफवाज की नकल व हमल के लिए भी रकम फराहम कर रहा है। जापान में इस वक्त अमेरिकी अड्डे मौजूद हैं, जहाँ पर
5000 فوجی موجود ہیں جن کا سارا خرچہ جاپان برداشت کرتا ہے۔ گزشتہ چند ماہ میں جاپان نے امریکہ کے ساتھ مل کر نئے پروجیکٹ اور افواج کی نقل و حمل شروع کی ہے جس پر $10 ارب خرچ ہوئے ہیں۔ تاریخی لحاظ سے گوئم جزیرہ ویتنام جنگ میں بہت کلیدی کردار ادا چکا ہے اور شمالی کوریا کی قیادت نے گوئم پر امریکی قبضہ کی مذمت بھی کی تھی۔ تائیوان اور جاپان نے اپنے ریگولر دفاعی بجٹ کے علاوہ تقریباً $20 ارب نئے سامان کی خریداری، نقل و حمل اور نئے تعمیرات پر صرف کیے ہیں۔ ریگو کریشیا بحیرہ ہند میں موجود برطانوی جزیرہ ہے جو برطانیہ نے امریکہ کو 1966 میں لیز پر دیا تھا۔ اس جزیرے کا رقبہ محض 17 مربع کلومیٹر ہے۔ یہ جزیرہ ایشیا اور خلیجی ممالک کے لیے بنایا گیا تھا تاکہ یہاں سے فوری طور پر ان علاقوں پر اسٹرائیک کی جا سکے۔ ان جزیروں سے خلیجی علاقوں پر عراق کویت جنگ میں حملے کیے گئے تھے جہاں 5000 امریکی فوجی تعینات ہیں۔ اس علاقے پر برطانوی قبضہ کو حال ہی میں اقوام متحدہ نے غیر قانونی قرار دے دیا ہے لیکن اس پر اس وقت امریکی افواج موجود ہیں۔ اس علاقے کی بے انتہا اہمیت ہے کیونکہ یہ بحیرہ ہند اور پیسفک کے درمیان واقع ہے، اس لیے یہاں پر ہر طرح کی نقل و حمل جاری ہے۔ امریکی فضائیہ کے بمبار طیاروں کی بھارت کی مدد کے لیے بھجوایا گیا ہے جس کا اعتراف امریکی حکومت بھی کرتی ہے۔ تائیوان کو امریکہ نے جدید ترین لڑاکا طیارے فراہم کیے ہیں۔ جاپان کو اپنی فضائیہ کے لیے F-15 اور دیگر طیاروں کی ضرورت ہے جس کو پورا کرنے کے لیے امریکی فرمز اور ماہرین تیاریوں میں مصروف ہیں۔ بھارت نے بھی حال ہی میں میانمار کو اپنی ایک آبدوز فراہم کی ہے تاکہ چین پر نظر رکھی جا سکے۔ اس کے پیش نظر چین نے اپنی افواج کو ہر وقت تیار رہنے کا حکم دیا ہے اور چینی فضائیہ علاقے میں پروازیں کر رہی ہے۔ پاکستان اور روس کے ساتھ تعلقات بھی نئی سمت کی طرف رواں دواں ہیں اور مشترکہ اسٹریٹجی اور مشقوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ پاکستان کے اطراف میں ہندوستان پر جنگی جنون طاری ہے۔ یہاں بھی چین کا تنازع بھی انڈیا سے چل رہا ہے۔ لداخ میں چین کے واضح اقدامات اور جارحانہ پالیسی سب کے سامنے بنگلہ دیش اور بھارت کے تعلقات بھی کشیدہ ہیں۔ چین اور بنگلہ دیش کے بڑھتے ہوئے تعلقات کے باعث بنگلہ دیش کے انڈیا سے تعلقات کشیدہ ہو چکے ہیں۔ انڈیا نے جو شہریت کا قانون متعارف کروایا ہے اس قانون کا سب سے زیادہ نقصان بنگلہ دیش کو ہوگا کیونکہ بنگلہ دیش کے انڈیا میں تارکین وطن اور غیر قانونی آباد کاروں کی تعداد کروڑوں میں ہے۔ بنگلہ دیش نے اپنے تمام MiG-29 کے فلائٹ کو اپ گریڈ کروانے کے لیے روس سے رابطہ کیا ہے اور چین نے بنگلہ دیش کو J-10C کی فراہمی کی آفر کی ہے۔ چین نے بنگلہ دیش بحریہ کو بھی میزائل فراہم کیے ہیں۔ انڈیا نے بھی اپنی تیاری تیز کر دی ہے۔ انڈیا نے اپنے تمام MiG-29 کے فلائٹ اور MiG-35 کے آلات کا آرڈر دے دیا ہے اور بھارتی Su-30M کے 3 کی جدت کے لیے بھی روس سے فوری مدد مانگ لی ہے۔ رافیل طیاروں کی مزید جلد فراہمی کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ امریکہ نے بھارت کو جدید جاسوسی طیارے فراہم کر دیے ہیں۔ ان طیاروں کا رابطہ امریکی سیٹلائٹ سے ہوگا، اسے جو تمام علاقہ کی معلومات فراہم کرے گا۔ اسرائیل اور امریکہ سے حملہ آور میزائلوں کے علاوہ طیارہ شکن میزائل بھی حاصل کیے جا رہے ہیں۔ حال ہی میں انڈیا نے اپنے کروز میزائل اور اینٹی شپ میزائل کے کامیاب ٹیسٹ بھی کیے ہیں۔ پاکستان بھی اس سلسلے میں مکمل تیاری کر رہا ہے۔ پاک آرمی نے بھی نئے جدید ٹینک خریدے ہیں۔ پاک بحریہ نے اینٹی شپ میزائلوں کے وسیع رینج ملکی طور پر تیار کرنے کے علاوہ چین سے بھی خریدی ہے جس کو چند دن پہلے ٹیسٹ بھی کر لیا گیا۔ جدید فریگیٹ چین اور ترکی سے خریدے جا رہے ہیں۔ اطلاعات ہیں کہ پاک فضائیہ چین سے J-10C طیارے خرید رہی ہے جو F-17 کے ساتھ مل کر جدید فورس کی شکل میں دفاع کر سکے گی۔ ترکی کے ارد گرد بھی خطرات منڈلا رہے ہیں کیونکہ ترکی اور یونان کے درمیان کشیدگی موجود ہے جسے فرانس بہت ہوا دے رہا ہے۔ ترکی دفاعی لحاظ سے مکمل طور پر خود مختار ملک ہے اور اس کا جھکاؤ تیزی سے روسی ہتھیاروں کی طرف ہو رہا ہے۔ حال ہی میں ترکی نے روس سے S-400 طیارہ شکن میزائلوں کی خریداری کا معاہدہ کرنے کے علاوہ ترکی نے روس سے Su-57 طیاروں کی خریداری اور تیاری کے لیے مذاکرات بھی کیے ہیں۔ خلیج میں بھی نئی صورتحال جنم لے رہی ہے۔ ایران نے اگرچہ چین سے معاہدہ نہیں کیا لیکن ایران چین اور روس کے ساتھ بہتر تعلقات استوار کر چکا ہے۔ پاکستان اور ترکی کے ساتھ تعلقات بہت بہتر ہو رہے ہیں۔ قطر کا جھکاؤ بھی ترکی اور پاکستان کی طرف ہے۔ ایسے میں پاکستان، بنگلہ دیش اور ترکی کے لیے ان ممالک میں صورتحال یکسر تبدیل ہو رہی ہے۔ اور آخر میں میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، میرے YouTube چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر ضرور دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔